اللہ اللہ۔ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नूर की दुनिया 01। सो नाजरीन, आज हम हज़रत सुलेमान और मलिका बिल्किस का वाक़या आपके साथ शेयर करेंगे। इस वाक़या को सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और आपको कई ऐसी जानकारी हासिल होगी जो शायद आपको मालूम नहीं होगी। तो इस वाक़ये को पूरा ज़रूर सुने। एक बार हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार लगा हुआ था। सभी इंसान, जानवर, परिंदे और जिन्नात दरबार में हाजिर थे, लेकिन एक परिंदा जिसका नाम हुदहुद है और दरबार में मौजूद नहीं था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जब पता चला कि हुदहुद दरबार में हाजिर नहीं है तो इस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बहुत नाराज हुए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर हुदहुद ने अपने गैर हाजिर होने की कोई ठोस वजह नहीं बताई तो मैं उसे सजा दूंगा। कुछ ही देर बाद हुदहुद दरबार में हाजिर हुआ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से पूछा कि तुम कहाँ थे? तो हुदहुद ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा, हे अल्लाह के प्यारे नबी, मैंने आज एक सल्तनत देखी है जहाँ एक मलिका हुकूमत करती है और वहाँ के रहने वाले लोग सूरज और चांद को खुदा मानते हैं और उसकी इबादत करते हैं। दोस्तों, वैसे तो सभी परिंदे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म को मानते थे, लेकिन हुदहुद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का सबसे ज़्यादा ही खिदमत करने वाला और करीबी परिंदा था। फिर हुदहुद ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मलिका की हुकूमत के बारे में सब कुछ बताया। आज भी ये वाक़या तारीख में मशहूर है, जिसे हम सबा की रानी मलिका बिल्किस के नाम से जानते हैं। हुदहुद ने बताया कि मलिका बिल्किस एक बहुत बड़े तख्त पर बैठकर अपनी हुकूमत चलाती है और जो कुछ एक बादशाह के पास होने चाहिए वो सब कुछ उसके पास है, लेकिन वो और उसकी कौम चांद, सूरज और सितारों की इबादत करते हैं और उसे अपना खुदा मानते हैं। इसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलिका बिल्किस के नाम खत लिखा और हुदहुद उस खत को लेकर मलिका बिल्किस के पास गया। कुरान शरीफ में भी इसका जिक्र है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये खत लेकर जाए और मलिका बिल्किस पास इस खत गिरा दो। तुम दूर होकर देखा कि वो क्या जवाब देती है। उसके बाद हुदहुद को खत लेकर गया और मलिका बिल्किस की गोद में खत को गिरा दिया। जब मलिका बिल्किस ने खत को देखा तो उसने अपने सभी दरबारियों का जमा किया और पढ़ने के बाद कहा, हे लोगो, मुझे ये खत खुद को अल्लाह के नबी कहने वाले हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ से आया है और उन्हें इस खत में हमें अपने दीन को कबूल करने की दावत दी है। खत को सुनकर मलिका बिल्किस ने अपने दरबारियों और सरदारों से मशवरा किया और उनसे मशवरा लिया तो वज़ीरों ने कहा कि हम बतौल ताकतवर हैं, हमें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से जंग करनी चाहिए। उस वक्त मलिका बिल्किस ने अपने वज़ीरों और दरबारियों को समझाया कि जंग करना सही नहीं, क्योंकि जंग से सिर्फ नुकसान होने वाला है, इसमें किसी तरह से हमारा फ़ायदा नहीं। मलिका बिल्किस ने कहा, बेहतर तरीका ये है कि कुछ खजाने, कुछ तोहफा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास भेज देते हैं। अगर वो सच में अल्लाह के नबी है तो हमारे इस तोहफे को कबूल नहीं करेगा और हम लोगों को अपने दीन में फिर से दाखिल होने के लिए कहेगा, और अगर वो सिर्फ बादशाह होगा
تو ہمارے تحفوں کو قبول کر کے ہم سے دوبارہ اللہ کا ایمان لانے کے لیے نہیں کہے گا۔ اس کے بعد ملکہ بلقیس نے ہر طرح کے خزانے، ہیرے زیورات اور تحفے حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں بھیجنے کا انتظام کیا۔ ہدہد یہ بات سب کچھ دیکھ رہا تھا اور ترنت حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور انہیں یہ سب کچھ بتایا۔ کچھ دنوں کے بعد جب ملکہ بلقیس کے خادمہ سبھی تحفے اور خزانہ لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس پہنچے تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کا تحفہ واپس کروا دیا اور فرمایا کہ میرے اللہ نے جو دیا ہے اس کے آگے دنیا کی کوئی دولت اور خزانہ کسی کام کا نہیں۔ ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ ملکہ بلقیس کا تخت 80 گز لمبا اور 40 گز چوڑا تھا۔ اس تخت میں سونے، چاندی، ہر طرح کے ہیرے جواہرات لگے ہوئے تھے۔ جب سبا کی ملکہ بلقیس کے تحفے اور خزانوں کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے واپس کیے تو ان وزیروں سے سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ ملکہ بلقیس سے کہو کہ وہ اللہ سے ڈرے اور اس پر ایمان لائے اور اس کی عبادت کرے اور میری بارگاہ میں آئے۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے دربار میں اعلان کیا کہ ہے درباریوں، تم لوگوں میں کون ایسا ہے جو ملکہ بلقیس کے آنے سے پہلے اس کے تخت کو یہاں حاضر کر دے۔ دربار میں سے ایک بڑا جن بولا، حضور، اس تخت کو میں آپ کی بارگاہ میں دربار ختم ہونے سے پہلے حاضر کر دوں گا، میرے پاس وہ قابلیت ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، اور جلدی کون لا سکتا ہے؟ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کے وزیر، جن کا نام آصف تھا، وہ اللہ کے بہت بڑے ولی بھی تھے، انہوں نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہا، حضور، میں ملکہ بلقیس کی تخت کو پلک جھپکنے سے پہلے حاضر کر سکتا ہوں۔ اس کے بعد حضرت آصف نے اللہ کی عطا کی ہوئی طاقت سے سبا کی ملکہ بلقیس کی تخت کو ملک سبا سے بیت المقدس تک یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں کھینچ لیا اور وہ تخت سلیمان علیہ السلام کے کرسی کے پاس آ گیا۔ وہ تخت زمین کے نیچے سے ہوتے ہوئے ایک پل میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل میں آ گیا۔ دوستو، یہ ہوتی ہے اللہ کے ولیوں کی شان، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی کیا شان ہوگی۔ اس کے بعد جب آدمیوں نے واپس آ کر ملکہ بلقیس کو سارا معاملہ بتایا تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان وزیروں سے کہا تھا، تو ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئی اور اپنے تخت کو بھی وہاں پر دیکھا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کو دیکھ کر بولی، بے شک آپ اللہ کے نبی ہیں۔ اس کے بعد ملکہ بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام اور اللہ پر ایمان لے آئی۔ یہ واقعہ تھا حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ بلقیس کا واقعہ۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اگر ہمارے پڑھنے میں سے کسی بھی طرح سے غلطی ہوئی ہو تو اللہ معاف کرے اور اپنے پیارے نبی کے صدقے میں ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی ہدایت دے اور ہم سب کو برے کاموں سے بچائے اور زیادہ سے زیادہ نیک کام کرنے کی توفیق عطا کرے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو سلیمان علیہ السلام اور ملکہ بلقیس کا واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اسی ہی طرح اور اسلامی معلومات حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل سے جڑے رہیے۔ اب ہم آپ کو ملیں گے نیکسٹ ویلاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔